इंडिया में जो कुछ हो रहा है और जिस तरीके से भारतीय के जो प्राइम मिनिस्टर हैं मोदी साहब ने एक बड़ा अच्छा काम किया है और उनके लिहाज से अच्छा है, हमारे लिहाज से तो नहीं है, मगर मैं उसकी डीप में गहराइयों में जाके अब आपको बताता हूँ कि एक मस्जिद को मंदिर बनाया है तो इंशाअल्लाह मेरा ईमान है कि जो भी उस मंदिर में जाएगा वो मुसलमान बन के निकलेगा। जवेद मियांदाद एक क्रिकेटर है, उन्होंने कहा है कि वो जो अयोध्या मंदिर के हवाले से बात कर रहे थे कि जब उसमें हिंदूज अंदर जाएंगे, विजिट करेंगे, तो जब वो वापस आएंगे तो वो मुसलमान हो चुके होंगे। तो इसके कई लोग कह रहे हैं कि ये बेसिकली एक माइंडसेट है पाकिस्तान के अंदर, जो माइंडसेट बार बार एक ही चीज़ पे हिट कर रहा है कि हमें दुनिया को या इंडिया को हिंदू मुस्लिम रेफरेंस से ही देखना है और हमें इससे आगे नहीं जाना कि एक मुल्क है, वो आज़ाद है, वो क्या करना चाहता है, कैसे रहना चाहता है। जो भी हिंदू जाएगा राम मंदिर अयोध्या में वो मुसलमान बन के बाहर निकलेगा। सोचिए, ये टेक्नोलॉजी सिर्फ पाकिस्तानियों को हासिल है और किसी को हासिल नहीं है कि जो भी हिंदू राम मंदिर अयोध्या में जाएगा वो मुसलमान बन के निकलेगा। ये जावेद मियांदाद ने बोला है। वही है जावेद मियांदाद की जो उन्होंने कही है ना सब बातें, उसका आप समझ लें क्रक्स ये है कि पूरी दुनिया पे झंडा लहराना है और फतह करना है जी, और सब कन्वर्ट हो जाए हमारे मजहब में, ऐसी की तैसी सब की, नहीं तो हम तो ईंट से ईंट बजा देंगे। ये वो है नैरेटिव जो जावेद मियांदाद फरमा रहे हैं। जी, ये थे जावेद मियांदाद। जो न जाने मुझे ऐसे क्यों लग रहा था जैसे मैं जावेद मियांदाद को नहीं बल्कि राहुल गांधी को देख रही हूँ। ये कहना कि जी हमारी जड़ें उधर हैं और हमने वहां से तबलीग की थी और अगर बता राम मंदिर में कोई जाएगा तो वो बाहर आएगा तो मुसलमान हो गया होगा। तो उससे पहले जो बाबरी मस्जिद बनी हुई थी उससे पहले राम मंदिर ही था ना वहां पे जो बताया गया। तो इसका मतलब है कि उस वक्त अगर कोई अंदर जाता था, मस्जिद के अंदर जाता था और वो बाहर निकलता था तो फिर वो तो फिर हिंदू हो जाता होगा। उसके अंदर मत क्योंकि हमारी जड़ें हमेशा रहती हैं। हमारे बुजुर्गान दिनों में जहाँ पर भी अगर तबलीग की है वहाँ पर आपने देखा कि वो चीज़ें हैं वहाँ से जन्म लेती हैं। तो मुझे तो बड़ी खुशी हो रही है कि ये आपने काम तो गलत किया मगर लोगों को नहीं समझ आएगी। इंशाअल्लाह मुझे पूरा ईमान है मेरे रब के ऊपर कि इंशाअल्लाह यहीं से जो मुसलमानों की तंजीमें जो हैं वो उठेंगी। उससे पहले जो बाबरी मस्जिद बनी हुई थी उससे पहले राम मंदिर ही था ना वहां पे जो बताया गया। तो इसका मतलब है कि उस वक्त अगर कोई अंदर जाता था, मस्जिद के अंदर जाता था और वो बाहर निकलता था तो फिर वो तो फिर हिंदू हो जाता होगा। इसलिए कि जाहिर है कि वो तो कह रहे हैं ना कि जड़ें जो होंगी वही बनेंगे। तो जड़ों में तो सर यही बताया गया है हिस्ट्री में, और जड़ों में तो राम मंदिर ही था। तो फिर इसका मतलब है कि वो जो आप थ्योरी बता रहे हैं वो चलेगी नहीं। लेकिन खैर बहुत से लोग हमें पूछते रहते हैं, टीवी चैनल्स पे भी पूछते रहते हैं। मैंने पहले भी जिक्र किया है कि जी आखिर दाऊद इब्राहिम कहाँ है। तो जी दाऊद इब्राहिम के लिए ये जावेद मियांदाद साहब का समधी है, यानी कि जावेद मियांदाद के जो है बेटे से उनकी शादी हुई है, उनकी बेटी की शादी हुई है दाऊद इब्राहिम के। तो आप लोग मियांदाद साहब से पूछ लीजिए कि कहाँ है। लेकिन इस वक्त यकीनन दाऊद इब्राहिम भी सर पकड़ के बैठा हुआ होगा और उसकी समझ में नहीं आ रहा होगा कि अगर वो राम मंदिर के अंदर गया तो बाहर आएगा तो क्या होगा। क्या वो मुसलमान हो जाएगा या हिंदू ही रहेगा, या पहले जब मस्जिद बनी हुई थी तो उससे पहले जाहिर है कि मंदिर था, जो कि बताया गया कि जी क्योंकि यहाँ पर राम मंदिर था तो इसलिए जो है उस मस्जिद को डिमोलिश करके और वहां पे दोबारा से मंदिर बनाया गया। तो उसका मतलब है जड़ों में तो फिर मंदिर ही था ना। पता नहीं, बहुत ही कंफ्यूजिंग सी बातें हैं लोगों की, लेकिन मेरी समझ में नहीं आता ये लोग आखिर चाहते क्या है। लेकिन खैर पाकिस्तान के क्रिकेटर हैं, आपको पता है कि पाकिस्तान के क्रिकेटर बहुत ज़्यादा मजहबी मामलात में दिलचस्पी लेते हैं और कई दफ़ा तो वो भूल जाते हैं कि वो क्रिकेटर हैं। वो ज़्यादातर अपने आप को प्रीचिंग और इन चीज़ों में इन्वॉल्व करते हैं। वहाँ के लोग क्या करना चाहते हैं, हमें उन लोगों को उन हालात पे छोड़ देना चाहिए, ना कि हम सारा टाइम लोगों को कन्वर्ट करते रहें, इस तरह की बात। तो हाउ डू यू सी दिस पर्टिकुलरली ये क्रिकेटर जो मियांदाद हैं जो अक्सर अपनी कंट्रोवर्शियल बातों से खबरों में रहते हैं। मुझे नहीं याद कि भारत के जो मेन सुपरस्टार क्रिकेटर हैं वो कभी मुसलमानों के हवाले से इस तरह की बातें करते हैं। हाउ डू यू सी दिस माइंडसेट, ये जो जावेद मियांदाद ने सर बात की है इसको आप कैसे देखेंगे? देखें, ये सिर्फ एक जावेद मियांदाद की बात नहीं है। मैं समझता हूँ कि एक अरसे से जो है ना पाकिस्तान की जो क्रिकेट टीम है, और फॉर दैट पर्पस क्रिकेट टीम ही नहीं बल्कि इस तरह के जितने कोई नेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं, एसोसिएशंस हैं, तंजीमें हैं जिनमें कोई जो है वो स्टारिज्म और इस तरह की चीजें इन्वॉल्व हैं, वो बहुत ज्यादा जो है ना वो मजहब की तरफ
ان کا رجحان بڑھنا شروع ہو گیا. لوگ کہتے ہیں بہت زیادہ مذہب کی طرف بڑھنا شروع ہو گیا. میں اس کو ان الفاظ میں نہیں مانتا. میں سمجھتا ہوں کہ ان کا مذہب، ان کا جو ہے رجحان بہت زیادہ جو مذہبی بلنگ ہے نا، ایک نئی ٹرم ہی سمجھیں آپ اس کو، ریلیجس بلنگ جس کو آپ کہتے ہیں، اس کی طرف بڑھ گیا ہے. اور ان کو باقاعدہ ٹرین کیا جاتا ہے کہ آپ لوگوں کو بلنگ کریں. اب یہ ایک باقاعدہ ایک مصیبت بن گئی. یہ پوری آپ کی جو کرکٹ ٹیم ہے، یہ تبلیغی جماعت زیادہ اور کرکٹ ٹیم کم ہے، جس کے نتیجے میں ان کا آپ دیکھیں کہ انہوں نے جو حشر کر کے رکھ دیا اس کھیل کا، جو کہ ایک بہت ہی سوفسٹیکیٹڈ اور بہت ہی پلیزنٹ قسم کا ایک کھیل ہے آفٹر آل. تو اس کو انہوں نے جو ہے نا وہ بھی جہاد سمجھ کے لڑنا شروع کر دیا. اور اس کے نتیجے میں اس طرح کی پرسنالٹیز جو ہیں وہ پیدا ہو گئی ہیں، جن میں آپ ایک جاوید میاں داد کی کیا بات کرتے ہیں. یہ تو میں ان لوگوں کی بات کرتا ہوں جنہوں نے بظاہر ایسے ہولیے بنا کے ایسے طریقے اختیار کر لیے. اب اس میں ایک چیز یہ ہو گئی کہ انہوں نے ایک نیا انداز، ایک نیا طرز فکر اختیار کر لیا. لیکن اس میں ایسے لوگ بھی شامل ہیں جنہوں نے بہت زیادہ جہالتوں کا جو ہے، وہ میں کہیں سوشل میڈیا میں پڑھ رہا تھا، کوئی کہہ رہا تھا کہ یار یہ نیشنل جو کھلاڑی ہیں ان میں پڑھے لکھے لوگ بھی ہونے چاہیے، کوئی ایک دو باوقت ضرورت کی کہیں کوئی انٹرویو دینا پڑتا ہے یا کچھ کرنا پڑتا ہے. وہ اس پروسیس میں کہہ رہا تھا کہ یہ جو کچھ ابھی 2-4 کنٹروورسیز آپ نے دیکھی ہیں، کہ وہ جس طرح ایک صاحب ہیں انہوں نے ایشوریہ رائے کو جس طرح سے ریفرنس دیا ہے، ایک انتہائی باعزت قسم کی خاتون ہے، اس کا ایک احترام ہے پورے بھارت میں، بلکہ پاکستان میں ہوں گا نا اس سے بھی زیادہ ہے. تو اس کے بارے میں اس طرح کی یعنی نیچ قسم کی جو ہے کومنٹس، اور پھر جو ہے وہ ریسزم پہ، وہ جو آپ کا کیریبین سٹار ہے اس کے بارے میں جس طرح کے ریسسٹ، تو یہ چیز جو ہے یہ اگنورینس کو شو کرتی ہے بنیادی طور پہ، کہ لوگوں کے اندر ایک جو اسپیسیفک منیمم اماؤنٹ آف ایجوکیشن جو ہوتی ہے نا، منیمم جس کا ایک اسٹینڈرڈ ہے پوری دنیا کے پرائمری اسکولوں میں. یہ تو پرائمری اسکولوں میں بچوں کو بتاتے ہیں کہ بیٹے آپ کسی کے جو ہے کلر پہ، اس کی شکل پہ، اس کے قد بد پہ، اس کے حلیے پہ، اس کی جناب کسی طرح کی بھی اورینٹیشن پہ آپ ہنس نہیں سکتے. یہ بہت بڑی بدتمیزی ہے. اور یہ وہ کسی نے وہ اس کو کومنٹ دیا تھا، ایک بھارتی اداکارہ ہے، کہ آپ جس چیز پہ ہنسے ہیں اس پہ 30 سال پہلے لوگوں نے ہنسنا چھوڑ دیا تھا. لیکن یہ پاکستان میں دیکھیں، ایک طرف اسلام پہ زور ہے اور دوسری طرف ہمارے عام بول چال میں اور ہمارے عام جو طرز عمل ہے اس میں باقاعدہ آپ کو یہ جہالت جھلکتی ہوئی نظر آئے گی. یعنی یہ صرف کھلاڑیوں میں ہی نہیں بلکہ عام زندگی میں. آپ کامیڈی دیکھ لیں. جے ہند دوستوں، جیسا آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان میں جہادیوں کی بہت بڑی فوج ہے اور جاہلوں کو بھی. اسی کی تازہ مثال ہے کہ پاکستان کا پورو کرکٹر جاوید میاں داد نے ایک بیان دیا جس میں اس نے بتایا کہ ایودھیا کا رام مندر جو کہ نریندر مودی نے بنوایا ہے، یہ بہت اچھا کام کیا. اس سے ہم کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا، کیونکہ جو پہلے بابری مسجد تھی اس لیے وہاں پہ ہماری جڑیں ابھی بھی موجود ہیں، اور جو بھی ہندو اس مندر میں جائے گا وہ مسلم بن جائے گا. آپ کو بتا دیں کہ ویسے تو پاکستانی جاہل کرکٹر جتنے بھی ہیں جب ریٹائر ہوتے ہیں تو ملا مولوی ہی بنتے ہیں. انہی جاہلوں کی وجہ سے پاکستان اتنا زیادہ پیچھے، اور پاکستان میں غریبی اتنی زیادہ چرم سیما سے، کیونکہ یہ لوگ صرف اسلامسٹ ہی رہتے ہیں اور کٹر پنتھ کے چکر میں یہ کچھ بھی کر دیتے ہیں، ایسے بیان دیتے ہیں تاکہ یہ ہمیشہ میڈیا میں ہائی لائٹ رہیں اور ہر کوئی انہیں جانتا رہے، کیونکہ ویسے تو ان جاہلوں کو کوئی یاد نہیں رکھتا. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا ہو تو پلیز چینل کو سبسکرائب کرو. ایسے ہی مزیدار ویڈیو دیکھنے ہمارے چینل پہ بنے رہیں.